99.9% कॉपर वायर और लाइफटाइम गारंटी के साथ। रॉयल फैंस, साथ जिंदगी भर का। दायर शोवेर वसीम असर। और क्या कर सकते हो? और हाँ, और मैं वो कर सकता हूँ। की है? हाँ जी, पौना एक हो रहा है। वैसे रवि, आपको एक बात बताऊं? जी। वो भी ऐसे ही करती थी। आज आप बता दे वो कौन थी? सिंगर है। जदों दी तेरी दाती मार गई, मैं भी सिंगर ही हां। फिल्म में काम करना है? हां, तो कर। आज कौन करेगा? देखो जोड़ी मोर नित मोर वर्गी, देखो जोड़ी मोर नित मोर वर्गी। अब सोचता बाद में, पहले गोली मारता है। पाँच साल मुझे यकीन है इमरान खान गुजार गया, तो शायद जिंदगी भर उसे आप जाने नहीं देंगे। कैनन वाटर डिस्पेंसर, जो दे आपको फौरन ठंडा पानी। बड़े फ्रिज और हैवी ड्यूटी कंप्रेसर के साथ कैनन वाटर डिस्पेंसर अब तीन मुख्तलिफ रंगों में। इंतहाई कम वॉट्स के साथ बिजली की जबरदस्त बचत, बेहतरीन कारकर्दगी, 99.9% कॉपर वायर और लाइफटाइम गारंटी के साथ। रॉयल फैंस, साथ जिंदगी भर का। सुल्तानिया, महंगाई के खिलाफ जिहाद। डेरा गाजी खान का सबसे बड़ा और बेहतरीन सुपर स्टोर सुल्तानिया सुपर स्टोर, क्योंकि आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है और हमारी हमेशा से यही कोशिश रही है। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको विहाड़ी से अहम खबर दें। वजीर आला पंजाब के हुक्म पर MSDHQ अस्पताल डॉक्टर फासिल के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कर दी गई। इंक्वायरी ऑफिसर ने डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के रिकॉर्ड की जांच पड़ताल और मेडिसिन स्टोर्स का भी मुआयना किया। इंक्वायरी ऑफिसर ने अस्पताल के वार्ड्स का दौरा किया और मरीजों की लवाहकीन से तिब्बी सहूलियात के मुतालिक भी दरियाफ्त किया गया। आपको बताएं कि मरीजों और लवाहकीन ने इंक्वायरी ऑफिसर को शिकायत के अंबार लगा दिए। MSDHQ अस्पताल की तरफ से अपने बचाव के लिए तमाम तर हुरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जराए के मुताबिक तमाम शिकायत की इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द वज़ीर-ए-आला को देंगे। मजीद तफसीलात जानते हैं राना नईम खालिद से। जी राना नईम खालिद, आगाह कीजिएगा। बिहाड़ी से आपको बताएं कि तमाम शिकायत इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द वज़ीर-ए-आला को देंगे। ये कहना था इंक्वायरी ऑफिसर मोहम्मद हुसैन नकवी का। MSDHQ मरीजों और लवाहिकीन ने इंक्वायरी ऑफिसर की शिकायत के अंबार लगा दिए। MSDHQ अस्पताल की तरफ से अपने बचाव के लिए तमाम तर हुरबे भी इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जराए के मुताबिक तमाम शिकायत की इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द वज़ीर-ए-आला को देंगे। ये कहना था इंक्वायरी ऑफिसर मोहम्मद हुसैन नकवी का।
बिहारी से आपको अपडेट दे रहे हैं, आपको एक अहम खबर दे रहे हैं बिहारी से, जहां पर इंक्वायरी ऑफिसर ने अस्पताल के वार्ड का दौरा किया है और मरीजों के लवाहिकीन से तिब्बी सहूलियत के मुतालिक दरियाफ्त भी किया गया है। आपको बताएं मरीजों और लवाहिकीन ने इंक्वायरी के ऑफिसर को शिकायत के अंबार लगा दिए हैं। MSTHQ अस्पताल की तरफ से अपने बचाव के लिए तमाम तर हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ऐसा कहना है जराए का। बिहारी से आपको अहम खबर दे रहे हैं, जहाँ पर तमाम शिकायत की इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द वज़ीर आला को देंगे इंक्वायरी ऑफिसर मोहम्मद हुसैन नकवी का, ऐसा कहना है। बिहारी से आपको एक अहम खबर दे रहे हैं, जहां पर वज़ीर आला पंजाब बिहारी पहुंचे हैं। आपको खबर दें वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर MSTHQ अस्पताल डॉक्टर फाजिल के ख़िलाफ़ इंक्वायरी शुरू कर दी है। इंक्वायरी ऑफिसर ने डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के रिकॉर्ड की जांच पड़ताल और मेडिसिन स्टोर का मुआयना भी किया है। इस पर बात करने के हमारे साथ मौजूद हैं राणा नईम। राणा बताइएगा के क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, गुज़श्ता रोज वज़ीर-ए-आला पंजाब ने जब बिहारी का अचानक दौरा किया था तो DHQ बिहारी के विजिट के दौरान लोगों की शिकायत पर MS के खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म दिया था, जिस पर डायरेक्टर जो PND हैं वो वहां पर यहां पर पहुंचे हैं। उन्होंने इंक्वायरी का आगाज कर दिया और इन्होंने मुख्तलिफ वार्डों का मुआयना किया और रजिस्टर वगैरह चेक किए, स्टोर मेडिसिन को चेक किया गया और एक मरतबा फिर लोगों ने शिकायत के अंबार लगा दिए हैं। तो डायरेक्टर PND जो इंक्वायरी ऑफिसर है उनका कहना है कि वजीर आला को रिपोर्ट जल्द मरतब करके इरसाल कर दी जाएगी और तमाम जो पहलुओं से इसका जायजा लिया जाएगा कि कहां पर, क्योंकि यहां पर जो बजट था वो जारी हो चुका था, 2 माह की बात है बजट जारी हो चुका था और अद्वियात खरीद नहीं की गई और जो सहूलियात है वो क्यों नहीं दी गई आवाम को, इस तमाम पहलुओं का जायजा लिया जा रहा है। दूसरी जानब जो MS है उसकी जानब से भरपूर अंदाज में जो है वो सिफारिशात करवाई जा रही हैं और अपने बचाव के लिए हाथ पांव जो है वो मारे जा रहे हैं किसी तरीके। जी बहुत शुक्रिया राणा नईम तमाम तर तफसीलात से अपडेट करने के लिए। आपको अपडेट दे रहे हैं बिहारी से, जहाँ पर आपको बताए वज़ीर आला पंजाब कल बिहारी पहुंचे थे, तमाम आपको बता रहे हैं तमाम शिकायत की इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द वज़ीर आला को देंगे इंक्वायरी ऑफिसर मोहम्मद हुसैन नकवी का, ऐसा कहना था। अब बात करेंगे साहिवाल की। साहिवाल से आपको एक अहम खबर दें, जहां पर मारूफ तालीमी इदारे भेड़ बकरियों की तरह तलबा को दूसरे इदारों को फरोख्त करने लगा है। कॉलेज इंतजामिया ने इसे साल सब दिखाकर अपने चुंगल में फंसा लिया है। मकामी कॉलेज 134 पुल कंप की आकपत और अंदेश इंतजामिया ने नूर फातिमा का साल ज़ाया कर दिया। नूर फातिमा का एक साल ज़ाया हो गया, माजूर नूर फातिमा का पुरजोर एहतजाज सामने आ गया। नूर फातिमा पैदाइशी माजूर है, इंटर के बाद नूर फातिमा ने अपना तालीमी सफ़र जारी रखना चाहा था। फैसलाबाद से आपको अहम खबर दे रहे हैं, जहां पर फैसलाबाद में मारूफ तालीमी इदारा भेड़ बकरियों की तरह तलबा को दूसरे इदारों को फरोख्त करने लगा है। कॉलेज इंतजामिया ने इसे सब्ज बाग दिखाकर अपने चंगुल में फंसा लिया था। मकामी कॉलेज 134 पुल कैंपस की आकबत ना अंदेश इसके साथ इंतजामिया ने नूर फातिमा का साल ज़ाया कर दिया है। साहिवाल से आपको अहम खबर दे रहे हैं, कॉलेज इंतजामिया ने इसे सब्ज बाग दिखाकर अपने चुंगल में फंसा दिया। मुकामी कॉलेज 134 पुल कैंप्स की आकबत नांदेश इंतजामिया ने नूर फातिमा का साल भी ज़ाया कर दिया। नूर फातिमा का एक साल ज़ाया हो गया, माजूर नूर फातिमा का पुरजोर एहतजाज सामने आया है। नूर फातिमा पैदाशी माजूर है, इंटर के बाद नूर फातिमा ने अपना तालीमी सफ़र भी जारी रखना चाहा। अब रुख करेंगे चिन्योट का। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अरशद SHO थाना लालियां की सरबराही में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। मोहम्मद अकबर ASI ने हमराही टीम चक बहादुर के करीब शराब फरोश को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम वसीम हैदर वल्द सरफराज सकना चक बहादुर शराब कशीद कर रहा था। मुलजिम के कब्जे से 60 लीटर शराब, 20 लीटर लहन मा सामान, चालू भट्टी बरामद कर लिया गया। थाना लालियां में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। अब बात करेंगे, आपको बताएं वज़ीर कानून पंजाब मोहम्मद बशारत राजा के नुमाइंदा रॉयल न्यूज़ से मुल्क की सियासत काबीना में रद्दबदल और पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर पर खसूसी बातचीत हुई है। वज़ीर कानून की जानिब से काबीना में रद्दबदल का फैसला दुरुस्त करार दे दिया गया। इसके अलावा चौधरी निसार को इलाकाई सियासत में क्या मशवरा दिया, आइए जानते हैं। वज़ीर कानून मोहम्मद बशारत राजा हमारे साथ मौजूद है इस वक्त, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर अभी कुछ दिन पहले जो
اسمبلی میں رد و بدل ہو گئی ہے چار وزراء کی، اس حوالے سے آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو نیم دے رہے سمجھ؟ یہ فیڈرل گورنمنٹ میں تبدیلی ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ پرائم منسٹر صاحب کا پریروگیٹو ہے کہ انہوں نے اپنی ٹیم میں تبدیلیاں لائے ہیں، اور ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کا حسن یہی ہوتا ہے کہ اس میں تبدیلی آتی جاتی رہنی چاہیے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ عرصے سے کافی کرٹیسزم آ رہا تھا، گورنمنٹ پہ کرٹیسزم آ رہا تھا، مہنگائی کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں، اور اس بات پہ آوازیں اٹھ رہی تھیں کہ پرائم منسٹر صاحب کو اپنی ٹیم جو ہے اس کو ریویو کرنا چاہیے. تو یہ انہوں نے اپنا ایک اختیار استعمال کیا ہے اپنی ٹیم کے ممبران کے متعلق، تو یہ ان کا پریروگیٹو تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی ایسی دوسری رائے نہیں ہے، پارٹی متحد ہے، تمام لوگ پرائم منسٹر صاحب پر اعتماد کرتے ہیں، اور جو بھی وہ فیصلہ کریں اس پر لبیک کہتے ہیں. سر، اسد عمر صاحب کے حوالے سے آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ دیکھیں جی، میری ذاتی رائے، میرے لیے انتہائی قابل احترام شخصیت ہیں وہ، گو میرا اتنا ذاتی ان سے تعلق زیادہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود میں ان کی صلاحیتوں کا بھی قائل ہوں، ان کی قابلیت کا بھی قائل ہوں، اور وہ ایک قابل انسان ہیں، اور وہ کسی بھی جماعت کے لیے، یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی بھی جماعت کے لیے اثاثہ ثابت ہو سکتے ہیں، اور ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں. سر، پنجاب میں کوئی ایسی ایکسپیکٹیشن ہے کہ خدا نخواستہ پنجاب میں بھی ایسی کوئی چینجنگ آ جائے گی؟ نہیں، فی الحال پنجاب میں کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے، لیکن اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں، لوگ رائے دے رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے جی کہ پنجاب میں ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں چیف منسٹر پنجاب کی قیادت میں ان کی ٹیم جو ہے وہ صحیح پرفارم کر رہی ہے. ہمیں انیشیل جو 90 ڈیز کا ٹارگیٹ دیا گیا تھا وہ بھی ہم نے اچیو کیا، اس کے بعد پھر 90 ڈیز کا ٹارگیٹ تھا وہ ہم نے اچیو کیا، پھر پرائم منسٹر صاحب ہماری کارکردگی کو وقتاً فقتاً ریویو کرتے رہتے ہیں، خود لاہور تشریف لاتے ہیں، تمام لوگوں سے ملاقات بھی کرتے ہیں، گائیڈ لائنس بھی دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چیزیں درست سمت میں جا رہی ہیں. سر، جو نثار صاحب کے حوالے سے آپ کچھ کہیں گے کہ ان کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے کہ وہ آ رہے ہیں دوبارہ اسمبلی میں؟ دیکھیں، فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے، لیکن میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ چودھری صاحب کو اپنی ذاتی جو ان کی انا ہے، اپنے حلقے کے عوام کو اس کے بھینٹ نہیں چڑھانا چاہیے. وہ ایک حلقے سے منتخب ہوئے ہیں، لوگوں نے انہیں ووٹ دیا ہے، وہ صوبائی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے ہیں، اور منتخب ہونے کے بعد انہیں اس حلقے کے عوام کو نمائندگی سے محروم نہیں رکھنا چاہیے. انہیں حلف لینا چاہیے، حلف لے کر صوبائی اسمبلی میں جانا چاہیے، اپنے حلقے کے لوگوں کی وہاں نمائندگی کرنی چاہیے، ان کے مسائل کے حل کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. لیکن اگر وہ کسی ذاتی انا کے تحت یہ نہیں کرنا چاہتے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر انہیں بنیادی طور پر الیکشن نہیں لڑنا چاہیے تھا. جب وہ الیکشن لڑے ہیں تو بہت کچھ سوچ سمجھ کر لڑے ہیں، اور جب انہوں نے پروونشل اسمبلی کے کاغذات بھرے تھے اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن لڑنے جا رہے تھے تو وہ اس سوچ کے ساتھ انہوں نے کاغذات بھرے تھے کہ اگر لوگ مجھے کامیاب کریں گے تو میں اسمبلی کا ممبر بن کر اسمبلی میں جاؤں گا. تو جب انہیں عوام نے موقع عوام کے اعتماد پر پورا اترنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ان کے اسمبلی میں نہ جانے سے اس حلقے کے عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اب ان کا تقریباً ایک ہی حلقہ رہا، اکثر مقابلہ بھی ہوا اب دونوں کا، تو اس حوالے سے آپ اس حلقے میں تو رہتے ہیں، اکثر آ جاتے ہیں، تو عوام کا کیا رد عمل ہوگا اس میں؟ دیکھیں نہیں، اس وقت تو ہمارا حلقہ علیحدہ ہے، اس وقت بالکل درست ہے، اس وقت ہمارا حلقہ علیحدہ ہے، اور وہ جس حلقے سے ممبر منتخب ہوئے ہیں وہ بھی حلقہ جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کا حلقہ جو ہے وہ ایک نیا حلقہ کارو آؤٹ ہوا تھا، اس حلقے سے وہ منتخب ہوئے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو بات میں نے کی ہے عوام کے بھی یہی جذبات ہیں کہ عوام یہ چاہتے ہیں کہ انہیں بہت جلد کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. سر، آپ پنجاب پولیس کے حوالے سے تو ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ اس 9 مہینے میں ابھی تک کچھ تھوڑا بہت امپرومنٹ آیا، اور کس حد تک آیا ہے پنجاب پولیس؟ دیکھیں، پنجاب پولیس میں ریفارمز کا سلسلہ چل رہا ہے. ابھی میں سمجھتا ہوں کہ مکمل طور پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مکمل تبدیلی آ گئی ہے، یہ ایک
کنٹینیوس پروسیس ہے اور اس کے اندر رہتے ہوئے ان شاء اللہ تعالیٰ آگے چل کر چیزیں مزید بہتر ہوں گی. لیکن ہم نے ریفارمز کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے. ایک ریفارم کمیٹی میری سربراہی میں بنی ہوئی ہے, ایک سپریم کورٹ میں ریفارمز کا سلسلہ چل رہا ہے, اور ایک پولیس کے اندر خود پولیس والوں نے ایک ریفارمز کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے. تو یہ جب تینوں کمیٹیز کی رپورٹس آ جائیں گی تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ ایک حتمی پیکج جو ہے ریفارمز کا وہ جو ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے گا. لیکن میں اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ پولیس کی کارکردگی میں بہتری جو ہے وہ اسی وقت تصور کی جاتی ہے کہ جب عوام اس سے مطمئن ہو. تو دیکھ رہے ہیں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ پولیس کو ایک ایسا سسٹم کے تحت, پولیس میں ایک ایسا سسٹم لایا جائے کہ جس سے عوام کو ریلیف محسوس ہو, عوام پولیس کی کارکردگی سے مطمئن ہو, تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر لوگ بہتری محسوس کریں گے اور ہم اس کے لیے کوشاں ہیں. آئی جی پنجاب کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ ابھی دو دن ہوئے ہیں نئے آئی جی صاحب کو آئے ہوئے, اچھے آدمی ہیں, تجربہ کار آدمی ہیں, ان کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہے. تو میں ہم نہ صرف میں بلکہ گورنمنٹ بھی اور پنجاب کے عوام بھی ان سے بہت سی امیدیں وابستہ رکھتے ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ وہ عوام کی امیدوں پر پورا اترے گا. آخری سوال ہے سر, 22 سے 22 بھی کے حد تک آپ کیا کہیں گے؟ ان کا رائٹ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر پولیس کا سسٹم ٹھیک ہو جائے اور ایک جو اوائڈ کرنے کا طریقہ کار جو ہے ایف آئی آر کو وہ ختم ہو جائے اور پولیس کے پاس کوئی ایسی گنجائش نہ رہے کہ وہ ایف آئی آر کے اندراج سے انکار کرے, تو پھر شاید 22 کی ضرورت بھی نہیں رہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی, اب سے کچھ دیر بعد حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ. پروڈکٹس پہنچائی جائیں سلطانیہ سپر اسٹور, گروسری, ہاؤس ہولڈ آئٹمس, ٹوائلٹریز, جیولری,